قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا اسان ان لفظ ما سن مجادي تاري مجادي يعني خود قران پڑھے ہاتھ جو ثواب وڌيك ملي ساهي رب تعالى کي اسي الحمد پورا سورا پڙهي ان جو ثواب پهچايو اڙي بیا به کار ڪري سان خود نماز پڙهي ہاتھ ان کي ثواب وڌيك ملي ين موتا جا تو اولاد ما عزيز ما کو جي قضا نماز پڙهي ان کي ثواب پهچايو يعني اشاره ثواب نه خود ان جا هٿ زبان پیر ثواب کمان کھا کٹ جی گیا ہو بہت آجا کھانے اسا توجہ مولان جملے چن مقصد دیا مجادی تو پان بھی سوچ توجہ مجادی جی ابن مرحوم جے لائے تہاں اسا ثواب جو کم کرے مجھے روح کے پر خود ہن جو ہانے عمل جو سلسلو ختم ثواب کمان جو سلسلو ختم ایک دی اہلو ایدو جو تہاں اسا بے محتاج تھی دا سے بیج قرآن ہوتا ہے تھی نا سے کہ کو الحمد لله قول اللہ پڑھی بخش توجہ مجادی یا چاہے کتاب درس حاصل کیو سبق حاصل کیو کہ جیسی دیکھایو بے جلا الحمد لله قول اللہ پڑھا ذکر حلبت تحریر قران پڑھ لائے ایک دی اڑو ایدو جو اساں بھی خود محتاج پڑھی حقیقت یہ ہے خود پڑھن جو ثواب ودیکا خود عمل خیر کر جو ثواب ودیکا بنسبت یقین ملن جو ثواب ہے لیکن خود اگر مثال کے رسول اکرم نے صحابیا قتل جو واپر کندو ہو بیمار جو رسول اکرم یاد تلا ویس علاج پرسی لا رسول اکرم وصیت کہ اللہ جا نبی اگر ماں ہے نہ مرض میں مری ونا تے جگہ قتل میں وہ خرید کرے رکھیا واپاری مان ہو یہ سب من جا من تہاں راہ خدا میں خیرات کرے چھے واہ اتفاق سان فوت تھیو رسول اکرم دی وصیت عمل کندے جگہ قتل خرید کے رکھی پانچ پاک ہاتھوں سے غریب مسکین نے تقسیم شروع کی ذرا عام ہاتھ تو کون واسے رحمت العالمین نے ہاتھوں سے گد چل کھجور رسول اکرم پان تقسیم کی لازمی حقدار کے ملی ہوئی ہے نا کہ رسول اکرم نے تو حقدار غریب مسکین مسکینن کے ملی ملا بچا رسول اکرم نے ہاتھ خیرات جو ملا آخر میں کتاب صاحب کہتا ہے کہ قتل دی گھڑی تے رہ جی انہی دے دے
एदा वारा सुन लेकर अखजूर जी कतल जी गड़ी खड़ी हाथ में जुमलो छे भाई साहब मुखातिब थी अगर ही मरण मारो पंज हाथ साया एक कतल जी गड़ी दे हाथ तो जो सवाब है मरण खा वधिक मिले सा वाह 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 अनंदा तो लगा रसूल अकरम जी हथा वरी बन मिसकिन ते वाशे पौती पर पंज हथ जी कमाई एक खजूर ओडा रसूल अकरम जी हथा ना खर्च थेल मनन जी तादाद पजन पर हन जो सवाब वधी ई मुजा ही दुनिया तवजो मुजा आहे न लाए थे हमजे तो राजा आसान का दवा ना मुजा दी हर शय की खिरकत जो मकसद हुंदो आ या ना दुनिया में का भी शय अड़ी कान है जो बगैर मकसद के ठाई वे हारी जमीन के हर वह तो तई मकसद आ तुजी चटे तो मकसद आ दुकानदार सुबह सा दुकान खोले वे तो मकसद आ समझ रही है हर शय एक मकसद मकसद है खुदावंद आलम में मुखातिब थी मकसद तो बताए के तबारक अल्लजी बियद अल बलंद आजाद है कब देखो जो पूरी कायनात अल्लजी खलकल मौत वल हयात ये मौत है हयात के खल के छाल है खले गरज है मकसद ले यबलुकुम अय्युकुम अहसन अमला ताकि अहां जो इम्तिहान उठे मौत है हयात जो फलसफो गरज है मकसद है तहां जो असा जो इम्तिहान अय्युकुम अहसन अमला इम्तिहान छा अमलन जो इम्तिहान केर सुठा अमल करे मां अल्लाह वटा जे तो केर बुरा बुरा अमल करे गुनाह खणी मा वटा चदी इम्तिहान थई तवजो मजा दे दर यो कंदे तो गरज है मकसद मौत जो जको अल्लाह तहां के सा के मुतवज्जे तो करे के दिन ना तमा हयात दी थे मा जब मौत बे अचे अलबत्ता मरण लाजमी थई यकीनी थई कि दरमियान में जको मा चना है हे दम अचन में मजबूर वजन में मजबूर दरमियान वारो अरसो अल्लाह तहां जे सा इख्तियार में दे इम्तिहान तो हथ देना थमास इंसान हसन समा अल्लाह जी इबादत करे तो या गुनाह के तो जुल्म तो करे अखियो देने थमास कन देना थमास ये कन के जरे मा अल्लाह जो कुरान या जिक्र अहल बैत बुधन चाहे बुधन तो पसंद करे या गिला अजीबत क्यों ख्याल थे जे के आजा अल्लाह देना दो आजा जो अखियो थे कन थे हथ थे पैर थे हर शय अल्लाह तो खे नहीं तो जे इम्तिहान पे तो वठे ई सोच ई फिक्र ई कुवत ताकत दिबा तो जाने जे का शय वाला ने नी आ सब ने लाने नहीं ताकि तहां जो सुन इम्तिहान इम्तिहान तो वठे के इम्तिहान में पास होते के ना पास होते पास थी ने तो जो मजा दे दे तो जन्नत में सब कुछ तो के मिलन दे अगर फेल थी ने दे वा खबर थी फेल थे ना जी जाए के थी कोशिश कर मजा दे कोशिश कर जिंदगी चंद दी है जिंदगी थी खबर ही खबर पाने के नहीं मालूम आसान गया इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम ने कहे शख्स सवाल के आका और मौला मौत चाहे तो चाहे जी हर मासूम का मौत के बारे में सवाल से हर मासूम पढ़े पढ़े अल्फाज में मौत की तशरीह कही है इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम का भी सवाल थे इमाम ने मौत की तशरीह कही कि मौत नालो थी ओचते अचानक सड नालो मौत ओचते अचानक सड से बिल्कुल मौत बुधाए को नहीं दवा है ओचते अचानक सड तो मुझा दी एमल है सड पीछा अरे सफर ला राह अजनबी मुल्क अजनबी रस्तो भी ठहल को नहीं अंजे ते वनी तो उन जाज में का खबर तो के का है तो जो बने राह बे अजनबी थे मुल्क बे अजनबी थे मौला फरमा जन मार सद थी नहीं तैयारी की मुहलत में न मिल रही तुम सद थी नहीं तैयारी की मुहलत में न मिल रहे ता दा वाले ले बेटा मौला साहब सुलेमान नबी हो जन इंसान मथा हुकूमत वस अल्लाह जो पैगंबर हो सद थेस हंजे बीठा हुआ बेहन जी को मोहलत न मिली मां फरमाता जब सन थी तैयार जी मोहलत न मिली तो मला फरमाता सन थी अचानक राह बे अजनबी मुल्क बे अजनबी सन थी तैयार जी मोहलत न मिली दे जाहिर राह अजनबी हो बाद इंसान परेशान थी जाए ना मुल्क बे अजनबी ठल गाल ना मिट ना माट ठल अशर खबर ना छा दे परेशान थी जा दादा मला फरमाता राह बजने भी थे मुल्क बजने भी थे सड़ थी ने तैयार जी मोहलत में न मिले दे अहड़े सड़ जे लाए अग में तैयारी करे छे
अजे सड जे लाए अग में तैयारी करे छड़े इन ते सड अचानक ओ चते सड थी किसा खाली हो जने कपड़ा मेरा हो जने समझे ना किसा खाली जने माना को ओ अमल हो जे ते की हो जने कौन खाली कपड़ा मेरा हो जने यानी जिस्म ते गुनाह जो मेर अलग बता अगवार पनी तैयारी करे छ तो जो मुझे आदमी याद है ऐसा ना काफी लाइन मुझे आदमी माल आदमी जा जमला है कैफ अल्लाह का तबरून भाई खबान को मत सलाकू फी बुदून अल बर्ज के सबिला इंसान माँ अली वाला था जो ना था इब्र को तो कैफ अल्लाह का तबरून इखवान को मत सलाकू फी बुदून अल बर्ज के सबिला हमारे जब बाज खबर आशा कर दो आजी कब्रों में पहुंची चुका हर को पनी जिंदगी जायज वठे कम से कम ये रिवायत में कमिस की शाम जमे जदी कब्रिस्तान ते वनी इब्रत हासिल करे के कल मासा गद होया आज मिट्टी जे ढेर पर क्यों ना तो इब्रत वठे कल तो सा गद होयो आज कब्र में पहुंचे सो के दा साधो में ता अखबार हो बल कब्र में पहुंची चुको आ गाल पे मिट्टी जी वैसे कुछ नहीं ते गाल रे जैसे फलां हैडो कुछ नहीं से के बाद गाल हो बजी खत्म थी थी हमें ये अखबार हो अमादन कबीला अरसो थी हाने निकाल हो गाल मिटी दिवस जिस्म बेजरी खत्म थी वेस होला फरमाया था अजीब जहान में नहीं पातो अथस पाड़े शरी जीरान और लायत ताना सो वाहे बा लायत जावरो अथस पाड़े शरी पाड़े शरी पाड़े शरी ख्याल रखनो आ अवेल सवेल सदते एक माला फर अथस पाड़े शरी लेकिन एर भी कहीं दुख सुख में भाया ना तो थी सही हर को पाजी पाजी ने कबर जे अंदर महदूद न केर के जी मदद तो कर सके तो जब तक पा को के जी हां मुसीबत सारे तो सके हर को का माल फर को छो ना तो सोची तने ही कबर में तो के में वणो आ हम जिस्म गरीब ने गाल हो पच जी भी नहीं हंदे वो सोच जरा ने इब्रत बट बड़ा नहीं इब्रत हमारा जमला कद अफलह मन नजर फअबर हंदे कामयाब हो शख्स जो दिसन जे बाद इब्रत बट ते नाराज न थियो ओ जमानो अग में हुंदो असा वडी उमर वाला काफी बैठा हो कदे को लगो लाश गुजरंदो हो ते एक असे ते जो असर हो सो बिल्कुल इब्रत इब्रत लेकिन आज कल दिसो ता हलो लाश पे हलो कचहरी पे थी हले दुनिया में गालियों को बिल खिल मस्करी एनो असल सजा इब्रत को था वठ ये सोचो को था थी यह नबत असान ते बचनी आ इने तवजी को दा दे मुझे भाई पे के मजाली खुदा वाले आलम जिंदगी दे नहीं हयात दे नहीं ने हयात दे बाद वरी मौत पे खलके ता के रो तहां जो असन इम्तिहान वठे के छातो करे अच्छे छातो खाई मा वठे अच्छे समझे मुझा दे अता मा जल्दी कदो ना भाई पे के मजाली मौत पर हका इन मौत मा कामयाब ओही शख्स आ जेकर मौत के दिसी इब्रत हासिल करे इब्रत हासिल करे तो कामयाब अगर इब्रत हासिल न थो करे तो सारे दुनिया फानी छे चंद दी हंडी जिंदगी आ खबर एक तो के बल मल पर मौत सद सद हंडे सद सेंदो तो वणो पास हंडे आ बीदो वरे आ जाए थे सलावत पढ़ रहा था अल्लाह नारे तकबीर अल्लाह नारे रिसालत नारे हैदरी नारे मोहम्मद बुलंद पर इमाम जैनुल आबदीन अलैहि सलात ने कहे शख्स सलात का आता होगा मानो मौत का चौथा डिज मौत के के पसंद ना है के पसंद आए हर को मरण खान घबराए थो तो जो मौत मरण के पसंद ना थोजे हंता के पड़ो मां जड़ हो बीमार थो तो डॉक्टर दिखाना थो बचा रे ना जिंदा रहा मरण के भी पसंद ना है छो भला फरमा अजीब मिसाल है भला ऐसा काल बत एक ने शेष के एकड़ा आबादी मां कडो जते घर हो जे सो जमीन बाग मिट माइट अजीब समझ में आ दुनिया में हर किसी की राहत और सहूलत हो जे ना आबादी मां कली अड़े वीरा ने ला मोकलोस जितना ना घर अथस न जमीन जमीन न बाग न अजीज न मिट न माइट वणा पसंद कंदो जिना मौला पसंद कौन कंदो या अगर के वणे अड़े वीरा ने मां कलोस वीरा ने मां कली वरी आबादी दा मोकलोस जते घर हो जे मिट माइट अजीज न जल सुता हो जा सही बिस्मिल्लाह वणा पसंद जा मौला पसंद कंदो असमारा फरन कही
इन दुनिया में जेके भी इंसान हैं कुछ इंसान उहे हैं जेके दुनिया में रही दुनिया के डाढो आबाद थे घर में आ जमीन जा बाप दिया तवज्जो मजा दे अजीज आ मिट माट दोस्त दे हैं इन के आबाद के लेकिन आखिर थी वीरान कर छे कि मौत का दिगे दे उन करे तो मौत इनके ने वीरान ना हो जाए ये मला फटे ना अफराद जे का अफराद रहा है दुनिया में इन दुनिया में रही रही दुनिया में हिस्सो वत हो के ना कह दे दे मा से अपने कथे पर आ बात के आखिर इन चंद कमरन जे घर में रही उन जन्नत में पंजा महल ठाया से ये महल तहां असान जे सिर मा पठा दा सिमट गारे सारे नहीं तो नेक अमल कंदो वेंदे हो जो महल ठादा हे तो नेक अमल कंदो वेंदे हो जो सेला बाग तैयार थी दा विदा जे दादा दादा हते अमल कर मुजा दे जे को अमल कर दे ओ सब कुछ उते मिलदे अगर कई त कामयाब अगर न कई शालती जो शेर पोखने ते पोख वेंदे बुद्ध चढ़ी पोखने ते पोख वेंदे बुद्ध चढ़ी जत लुणंदे लोके सिखी मरंदे सक सक ہی عمل جو دور رہے دھیان دے عمل جو لاتی اللہ جو مائن لے ہمیں ہوتا ہے حیات کے حل کہیں تاکہ ماں دشان چاہیں تو کیر مجھے حکم دے حلی مجھے نیک عمل کرے تو کیر ماں دے انہل نعمت جو انکار کرے ماں اللہ جی نافرمانی کرے گناہ تو یعنی یہ کرتے ہیں مجھے عزیز خداوند دے عالم کے آباد ارشاد رکھے یہ دنیا دار امتحان تھی تو جا مجھے عزیز بس ماں با جملہ چیئے ماں گانو ٹائم کن اٹھا بسم اللہ یہ دنیا دار امتحان تھی حدیث یہ روشنی میں دنیا دار امتحان امتحان دار امتحان امتحان اور حال مجھے عزیز ان دنیا مجھے عزیز عزیز اچھا میں مجبور بنیان مجبور درمیانی عرصو اللہ تہاں دے اصلا جے اختیار میں دے دنیا کے بنائے امتحان اور حال کمرو اصلا جے وہاں جے عمر کے پیپر حل کر جو ٹائم پر کلاب ساتھ ہٹھے کلاب شاگر پیپر حل کر دا ٹائم ہنوا تے کلاب ساتھ ہٹھے کلاب بھائی پیپر ہتھ بھی نہیں چاہنے یہ ہی ٹائم تھی ہی پیپر تھی ہنے صحیح جوال تو جی مرضی ہے غلط جوال تھی مرضی ہے ہن ٹائم ختم تھی پیپر کھل جی کھل گئی آ سمجھ تھا رہا ہے دنیا کے ادارے امتحان بڑھائے امتحان جو کمرو ہے حال بڑھائے پیپر ہتھ میں نہیں اساں جی ہاں جو عمر کے پیپر پیپر حل کر جو ٹائم تے کلاں سا ڈٹے کلاں تے کلاں سا ڈٹے کلاں انہاں تے جہاں اصحاب کہف لا قران میں آئے تے 309 سال ستا رہا سی بلا بسو فل کہف سلا سمے تے سنین بھلتاں تے 309 سال نے پے نے بیدار تھیا ایک میں کہاں پوچھن لگا کم لب اسلام سے تو ستا ہوں جواب چمن لا ہے لب اسلام یوم او باز یوم یہ لگے تو دی ہی علی حصہ ستا ہے ان 309 سال دی علی جو کچھ حصہ محسوس ہوتے تو تاں 80 سال ویسا عمر بھی کٹے کلام کا ڈٹے کلام نہ ودی کر ہن اک بند تھی دی خبر پدی بس ہانے آیو سو ونا لیکن من مجازی تے خالی ہتھے نہ ونا بنیاں سب کے تھے لیکن عذر ہو گیا خالی ہاتھ ہے نہ تو جو مجا دے یہ دنیا دار امتحان تھے جتا کچھ کرے خود لکھ دے لکھ ہی ونے خالی ہاتھ نہ تو آسان کہ سکندر ذوالقر نے یہ پوری زمین تے حکومت کی تھی پوری زمین تے روح زمین تے حکومت کی جنہ مرن دے ٹائم پر نزدیک آئے وصیت کی جنہ مجھے جنازے کے کھڑ جو بہی ہے تے تنیو باہر کھلے لکھے کھے پوچھن وارا پوچھ سے چھا جے کرے ہو سے تو چھا نہیں کرے کہ دنیا عبرت وٹھے یہ سدی دنیا زمین تے میں حکومت کا خالی ہتھے پہ تھو خالی ہتھ نہ نہیں تے ونے بھلی ونے بجا دے لے کر خالی ہتھے نہ ونے جا مجا دے وہ دنیا دار امتحان تھے ہتے کچھ پنجے لا کچھ کرے تو جا مجا دے کچھ کرے ہو تو بھائی پر کا پیپر اللہ ہاتھ میں نہیں تو جو مجا دے اساں جو اساں کے پیپر ہیل کر ٹائم کرا دے کی نہ نہیں پیپر تھی ہی ٹائم تھی صحیح جواب لکھو جی مرضی ہے غلط جواب کی مرضی ہے ہیڈ ٹائم ختم پیپر پوچھ دی جواب ہے بیٹھا نہ لکھن تھا دیکھ جو کچھ اس کے ساتھ لکھن والا بیٹھا نہ اساں جو جواب کے لکھن والا بیٹھا جی صحیح جواب کے لکھن والا ہے غلط جواب کے لکھن والا ہے سمجھ مجا دے مرضی تے شے جان دی مرضی ہے غلط جواب کی تو دی مرضی ہے ٹائم ختم پیپر پھر دی ہوندی ہے ہیندے چیک کرن وارن وٹ مجا دی
एक जुमलो चवंदो आहियां ज़हीन शागिर्द होशियार ज़हीन शागिर्द इम्तिहान वारे हाल में सवालनि जा जवाब लिखी ॾींदो आहे पेपर हल करे छॾींदो आहे ॾिसंदो आहे घड़ियाल जा अञा टाइम आहे या न ॾिसंदो आहे अञा अधु कलाकु मुनो कलाकु टाइम बाक़ी आहे यकदमि हाल मां निकिरंदो न आहे वरी साॻे हल थियल पेपर खे पढ़णु शुरू कंदो मां तव्हां किथे ग़लति लिखियो अथई अगरि मुतवजे थींदो अने ग़लति पढ़ंदे पढ़ंदे मुतवजे थियो फलां जवाबु ग़लति आहे उते इम्तिहान वारे हाल में टाइम जे अंदर जवाब खे लीक ॾेई पासे में सही जवाबु लिखे मार्कूं मिलंदसि या न चेकण वारो मार्कूं ॾींदसि अञा इम्तिहान वारे हाल में हुयो टाइम जे अंदर पंहिंजी ग़लती ॾांहुं मुतवजे थियो लिहाज़ा ग़लति जवाब लिखी सही जवाबु लिखी त छा मार्कूं मिलंदसि मां बि तोखां पुछण ॾियां मुंहिंजा अॼु तूं बि सही शागिर्द आहे ज़हीन शागिर्द आहे या जदो पंहिंजे पेपर खे चेक कयो अथई या न अगरि न कयो अथई अॼु राति वञी चेक कजे मिस्टर कसूरी जे अॼु राति वञी चेक कजांइ किथे किथे ग़लति जवाबु लिखिया अथनि सघे थो अगरि नमाज़ पढ़ी सही जवाबु लिखी त सही रोज़ा रखी सही जवाबु ॾे अगरि न पढ़ी ग़लति जवाबु लिखी त अॼु राति चेक करे ॾे ग़लति जवाबु ते लिखी करे सुबुह जो उथी नमाज़ पढ़ ग़लति जवाबु ते लिखी ॾेई सही जवाबु पढ़ंदा हिकु जुमिलो ॿियो चओ सम्झ वारनि जे लाइ चवंदो दुनियावी इम्तिहान वारे कमरे में कापी कंडो लेकिन हिन इम्तिहान वारे हाल में कापी करण सवाब कापी करण सवाब अरे मतलब कापी कर उन्हनि जी जिन जे जवाब जे सही हुजे जो यकीन हुजे कापी कर सलमान फारसी जी कापी कर अबू ज़र जी कापी कर अमर यासिर जी कापी उन्हनि जे कापी जे जवाब सही हुजण जो यकीन हुजे बसि मां मजमा साहिब जा तव्हां अर्ज़ु कंदो आहियां ॾोहारी आहे गुनाहगार